ऑफ दिसंबर के बाद कुछ ज़ोडिक की लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आने वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सलमान सादी चौहान आपकी खिदमत में हाजिर है। और इस टॉपिक का आगाज़ 15 दिसंबर हमने इस वजह से किया है क्योंकि मरीख, जिल्लाद, टेरर प्लेनेट अपने शर्फ के मकाम पर आ रहे हैं और ये हर उस बंदे के लिए बहुत बेहतरीन नताइज का ज़हूर देगा जिसके जायचा में मरीख किसी भी अच्छी पोजीशन पर है। दोस्तों, मार्स मांगलिक को भी रिप्रेजेंट करता है। मार्स आपकी जिंदगी में ताकत, तवानाई, आपकी जिंदगी में जज्बात और आपकी जिंदगी में किए जाने वाले फैसलों के ऊपर बहुत अबूर रखता है। 15 दिसंबर को इसने अपना हाउस चेंज करना है, जो कि ये कैप्रिकॉन में चला जाएगा, बुर्ज जद्दी में चला जाएगा और बुर्ज जद्दी के 28 दर्जे पर ये शर्फियाब होता है, यानी कि इसको शर्फ होता है। वो तमाम पर्सन जिनकी अज़दवाजी ज़िंदगी में मसाइल हैं, जिनको हस्बैंड से मुतल्लिक ख़वातीन या जो मर्द जिनको अज़दवाजी ज़िंदगी में मसाइल का सामना होता है, आपके लिए ये टाइम पीरियड बहुत बेहतरीन होने वाला है। इस टाइम पीरियड में अपने लिए लौह मरीख बनवाएँ। ख़वातीन हैं, इस टाइम पीरियड में अपने लिए शर्फ़ मरीख की लोह मुबारका बनवाएँ। आपको जिस्मानी मसाइल हैं, आपकी इज़्ज़त में मसाइल हैं, आप जैसा चाहते हैं वैसा नहीं होता, या अगर आप कोई चीज़ प्लान करते हैं, उसका उलट हो जाता है। ये मार्स की अलामतें हैं। आपके दायचा में अगर मार्स कमज़ोर है और बाय बर्थ दायचा में अगर कमज़ोर है, तो आपके अमूमन व बेशतर मामलात में आपको रुकावट का सामना करना पड़ेगा। और वो फिर तकदीर की बात आ जाती है, शनासी की बात आ जाती है, उसमें इंसान कुछ नहीं कर सकता। 15 दिसंबर को ये कैप्रिकॉर्न के खाना में आ जाएगा, जो कि इसका शर्फ़ी मुकाम है। और शर्फ़ी मुकाम में ये इंसान के ऊपर, बल्कि आलम सफ़ीला के ऊपर, दुनिया के ऊपर अपनी वो शुआएँ देता है, जो तमाम तर पॉज़िटिव होती हैं, जिसमें नेगेटिविटी नहीं होती। इस वीडियो में मैं 3 ज़ोडिक की बिलख़ुसूस बात करूँगा, जिनके ऊपर इसके असरात का अंदाज़ा या इसके असरात के एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस का आप मुआयना कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं बुर्ज हमल की, एरीज़। आपका अपना लॉर्ड साइन है ये, मार्स। और बुर्ज जद्दी में जब ये शर्फयाब हो जाता है, तो आपका जो खाना बनता है वो 10वां बनता है, यानी कि आपके जायचा के 10वें खाना में ये शर्फयाब होगा। जिनका बाय बर्थ शर्फयाब है, तो उनके लिए ये टाइम पीरियड बहुत बेहतरीन है। और ये भी आपको मैं बताता हूँ, यहाँ पर इसने 1 से डेढ़ महीना कयाम करना है। 15 जनवरी से 22 की रात को ये मूव ऑन कर जाएगा, ये अपना हाउस चेंज कर जाएगा, यानी कि 30 जनवरी तक ये जायचा के आपके 10वें खाना में मुकीम होगा। 10वां खाना बैतुल माल है, 10वां खाना बैतुल बाप है, 10वां खाना बैतुल उम्मीद है, 10वां खाना बैतुल कैरियर है। आपके कैरियर के अकॉर्डिंग, आपकी उम्मीद, आपकी तमन्ना, क्योंकि ज़ायचे के 10वें के ऊपर ज़ायचे का जो 11वां खाना है वो बैतुल तमन्ना कहलाता है, बैतुल ख्वाहिशात कहलाता है। ख्वाहिश को मुकम्मल कर देगा। और सबसे इम्पोर्टेंट थिंग ये है कि आपके ज़ायचा के किन-किन खानों का हाकिम सयारा है। ज़ायचे के पहले खाने का हाकिम सयारा है और ज़ायचा के 8वें खाने का हाकिम सयारा है। पहला खाना हमल का, 8वां खाना अकरब का। मुकीम शर्फ कहाँ होगा इसका? ज़ायचा के 10वें खाना में। बाप से ताल्लुकात खराब हैं तो बेहतरीन हो जाएंगे। कई अरसे से बहुत अरसे से अगर आपकी ज़वाजी ज़िंदगी में मसाइल हैं, या आपके पार्टनर के साथ मसाइल हैं, या अगर आपकी हस्बैंड वाइफ के रिलेशन में आपको मसाइल का सामना करना पड़ता है, तो ये वक्त बहुत बेहतरीन है। इस वक्त से मुस्तफ़ीद हुआ आप। ये वक्त बार बार तकदीर और ये वक्त बार बार परवरदिगार की रहमतों भरा वक्त आपके बार बार आपको नहीं मिलेगा। हसूल औलाद के लिए, हसूल तमन्ना के लिए, हसूल दीद के लिए, हसूल कैरियर के लिए, जॉब के हवाले से, बिज़नेस के हवाले से, किसी किस्म का कोई भी काम करना चाहते हैं, ये वक़्त आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन साबित होने वाला है। अब दूसरे ज़ोडिक की जानिब हम आते हैं, जो कि है बुर्ज असद, लियो। लियोज़ आपके जो ज़ायचा में मार्स की अलामत है। सबसे पहली चीज़ ये है कि मार्स आपके ज़ायचा के चौथे खाने का हाकिम है और आपके दायचा के 9वें खाने का हाकिम है।
اور آپ کے ذائچہ میں چھٹے خانہ میں شرف یاب ہوگا۔ ذائچے کا چھٹا خانہ آپ کے روزمرہ کے معاملات کا ہے، آپ کے کام کا ہے۔ اور ایک بات میری یہاں پر بہت خاص ہے، اب اس بات کو آپ بہت غور سے سنیے گا۔ علم النجوم کا قانون ہے، ذائچہ کے چھٹے خانہ میں، آٹھویں خانہ میں اور 12ویں خانہ میں اگر کوئی بھی بگ پلینٹ مقیم ہے، اثر رکھتا ہے یا آ کے وہاں شرف یاب ہوتا ہے، عالم سفیلہ پر تو اپنی جو اس کی شعائیں ہیں وہ ضرور ڈالتا ہے، لیکن اس بندے کے اوپر ریشو میں یا ریٹنگ میں اتنی زیادہ پازیٹیوٹی نہیں ملتی اس کو، جو ایک بندہ دوسرا جس کے 7ویں خانہ میں ہو یا 5ویں خانہ میں ہو وہ دے رہا ہوتا ہے۔ آپ کے دائچے کا چھٹا خانہ ہے اور چھٹا خانہ صحت کا بھی ہے، لیکن پازیٹیو تھنگز یہاں پر آپ کو بہت ساری دے گا۔ سب سے پہلی چیز یہ کہ آپ کے صحت کے جو معاملات خراب ہیں، آپ کو ان میں بہت بہتری ملنے کو نظر آئے گی۔ آپ کے کوئی بھی آپ کا معاملہ ہے جو آپ کا رکا ہوا ہے، آپ کا پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ رہا، آپ کو اس میں انشاءاللہ بہت بہتری ملے گی۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ذائچے کے چوتھے خانے کا حاکم سہرا، چوتھا خانہ آپ کی والدہ کا بھی ہے، آپ کے آرام و سکون کا بھی ہے، مال مویشی کا بھی ہے، زراعت کا بھی ہے، زمین کا بھی ہے، ٹھیکیداری کا کام کرتے ہیں، زمین سے ریلیٹڈ پراپرٹی ڈیلنگ کا کام کرتے ہیں۔ اور اگر آپ کا جو سائن ہے وہ لیو ہے تو آپ کے لیے بھی 15 اکتوبر سے لے کے 23 جنوری تک کا یہ ٹائم پیریڈ بہت ہی زیادہ بہترین ثابت ہونے والا ہے۔ اسی کے ساتھ آپ کے ذائچے کا 9واں خانہ بھی اس کے احوال سے بھرپور مستفید ہوگا۔ 9واں خانہ کا حاکم سیارہ ہے کیونکہ حمل کا خانہ بنتا ہے، اور وہ بیت السفر ہے، وہ بیت الروحانیات ہے، وہ اعلیٰ تعلیم ہے۔ تعلیم کے امور پر بہت فائدہ ملے گا، سفر کے امور پر بہت فائدہ ملے گا، کوئی نیو جرنی، کوئی کسی نئی چیز کا آغاز کرنا چاہتے ہیں آپ کو، اس میں بڑی پازیٹیو تھنگز ملیں گی۔ اور ایک بات بالخصوص لیوز پرسن کے لیے، اس ٹائم پیریڈ میں کیے جانے والے فیصلے بڑے ہی بولڈ ہوتے ہیں اور بڑے ہی کارآمد ہوتے ہیں۔ اس ٹائم پیریڈ میں کیے جانے والے فیصلے کی جو بناوٹ ہے وہ تقدیر کی طرف سے ایسی ہوتی ہے کہ وہ فیصلہ یا وہ جو سٹیپ آپ لیں گے وہ بڑا پازیٹیو ہوگا۔ لیکن دو چیزوں کا خیال، چوتھا خانہ والد کے ساتھ تعلقات کو خراب کرے گا۔ میں نے والد اس وجہ سے کہا ہے کیونکہ چوتھا خانہ والدہ کا ہے، 10واں خانہ والد کا ہے۔ مارس اپنے سامنے مقابل گھر کے اوپر افیکٹ نیگیٹو دیتے ہیں، یہ بات یاد رکھیے گا۔ تو والد سے آپ کے جو تعلقات ہیں وہ کسی قسم کے بھی اس عرصے میں خراب نہ ہو تو زیادہ بہتر ہے۔ اب تھرڈ زوڈک کی طرف چلتے ہیں جو کہ تلا راشی ہے، برج میزان۔ برج میزان کے چوتھے خانہ میں مریخ شرفیاب ہوگا جو کہ والدہ کا گھر ہے، جو کہ آرام و سکون کا گھر ہے، اور آپ کے ذائچہ کے بیت المال کا حاکم سیارہ ہے، اور آپ کے ذائچہ کے یعنی کہ دوسرے خانے کا حاکم سیارہ ہے، اور آپ کے ذائچہ کے 7ویں خانے کا حاکم سیارہ ہے، کیونکہ دوسرا خانہ اسکارپیو کی راشی بنتی ہے اور 7واں خانہ برج حمل کی راشی بنتی ہے۔ چوتھا خانہ بہت بہترین ہے، والدہ کی طرف سے کوئی بینیفٹ ملتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ والدہ کی طرف سے بینیفٹ چونکہ کہ والدہ کی دعا ہی آپ کو مل جائے، زندگی کا بہت بڑا بینیفٹ ہے۔ آپ والدہ کو کوئی سفر کرا سکتے ہیں، یا والدہ کے اکارڈنگ کوئی بھی پازیٹیو تھنگ آپ کہیں لے کے جا سکتے ہیں، یا ان کی طرف سے آپ کو کوئی زمین کا حصہ یا کوئی بھی ایسی چیز مل سکتی ہے، یا والدہ کی طرف سے کوئی بھی ایسی چیز مل سکتی ہے جس جو حصول تمنا میں ہو، جو خوشی ہو۔ کسی بھی نئے کام کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، بالخصوص پراپرٹی ڈیلنگ کا کام کرنا چاہتے ہیں، اپنا کوئی آفس بنانا چاہتے ہیں، یا اگر آپ گاڑیوں کا کام کرتے ہیں، اگر آپ ٹیکسٹائلز کا کام کرتے ہیں، اگر آپ مارکیٹنگ کا کام کرتے ہیں، اگر آپ سوشل میڈیا سے منسلک ہیں، آپ کے لیے یہ ٹائم پیریڈ بہت ہی زیادہ بہترین ہونے والا ہے۔ اور اس ٹائم پیریڈ میں 15 دسمبر سے لے کے 23 جنوری کے دوران یہ ٹائم پیریڈ آپ کو مستفید بھی کرے گا اور آپ کے امور زندگی کے اوپر بہت پازیٹیو افیکٹ دے کر جائے گا۔ اور اس دوران جو شرف ہے، اس شرف میں اگر آپ مشتری کی مریخ کی لوح مبارکہ اپنے پاس رکھتے ہیں، آپ کے اندر مارس سے ریلیٹڈ جتنی بھی کمزوریاں ہیں، ازدواجی زندگی میں مسائل، جسمانی مسائل، تعلقات میں مسائل، شراکت داری میں مسائل، یا آپ کے ذائچے کے لبراس پرسن کے ذائچے کا جو ازدواجی بالخصوص جو ازدواجی مسائل ہیں، اس کے لیے شرف مریخ کے اپنے پاس رکھیں۔ اگر آپ خاتون ہیں، لڑکی ہیں، عورت ہیں،
आप भी अगर हस्बैंड से मुताल्लिक मसाइल हैं, तो आप अपने 7वें खाने को मद्देनज़र रखें और 7वें खाने को मद्देनज़र रखते हुए आप इसकी रेमेडीज़ करें, फॉरवर्ड वे रेमेडीज़ करें। लोहे मरीख अपने पास रखें। सेकंड आपके दायचे का चौथा खाना, वालदा का। प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, कोई प्रॉपर्टी की खरीदो-फरोख्त करना चाहते हैं, ये टाइम पीरियड बहुत बेस्ट है और इस टाइम पीरियड में परवरदिगार की तरफ से आपको बहुत बेहतरी मिलती हुई नज़र आती है। अगर इन तमाम चीज़ों को अगर आप फॉरवर्ड रखें, तो आपको अगले साल में मार्च से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन चीज़ों का सामना होगा। गोल्ड का काम करते हैं, बहुत फ़ायदा होगा। गाड़ियों के ऑक्शंस का काम करते हैं, बहुत फ़ायदा होगा। आप अगर स्क्रैप का काम करते हैं, बहुत फ़ायदा होगा। अल्लाह ताला आपको हमेशा आपके लिए आसानी पैदा करें और अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखें। अपना ज़ायचा बनवाना चाहते हैं, अपने लिए अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं, मशावरत करना चाहते हैं, किसी मसले पर, किसी बात पर गुफ्तगू करना चाहते हैं, मेरा ऑफ़िशियल नंबर 0343 24 12 714। आप इस पर कॉल करें, मैसेज करें, मेरा सेक्रेटरी आपको ज़ायचा का प्रोसीजर सेंड कर देगा। इजाज़त चाहूँगा, अल्लाह हाफ़िज़।